अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। जी जमात पंजम, आज हम आपकी किताब का सबक किताब बेहतर या कंप्यूटर तो वो पढ़ेंगे और उसकी पढ़ाई करेंगे। उसमें जो मुश्किल अल्फाज है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी और जो उसमें मुकालमे की सूरत में जो चीज़ें चाहिए होती हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं आपका सबक शुरू करेंगे किताब बेहतर या कंप्यूटर। ठीक है, तो यहाँ पे देखें आपके सामने एक तस्वीर नज़र आ रही है जिसमें एक जगह पे कंप्यूटर की तस्वीर बनी है, दूसरी जगह पे किताब की। तो ये दोनों आपस में बातचीत करते हैं जो कि एक मुकालमे की सूरत में है। मुकालमे का मतलब ये होता है कि बेटा दो या दो से ज़्यादा अफराद आपस में गुफ्तगू करें। तो ये सबक आपका आपस में गुफ्तगू करने के लिए है जो कंप्यूटर और किताब कर रहे हैं। कंप्यूटर कहता है कि क्या मोहतरमा कुछ परेशान हैं आप, चुपचाप ताक में रखी हैं। यहाँ पे बेटा क्यों परेशान हैं आपके बाद ये देखें फ़जाइया का लफ्ज़ निशान इस्तेमाल हुआ है। जब आप किसी को मुखातिब करते हो तो उसके जवाब में आप फ़जाइया का निशान लगाते हो। तो ताक का मतलब ये होता है कि कोई चीज़ दीवार के अंदर ऐसी जगह बना देना जहाँ पे हम कुछ रख सकते हैं। ठीक है, तो ये मुकालमे की सूरत में ये लेसन है आपका। तो मुकालमे में बेटा आपने रमूज़े काफ़ का ध्यान ज़रूर रखना है। अगर आप रमूज़े काफ़ का ध्यान नहीं रखते तो आपका जो मुकालमा है वो दुरुस्त नहीं समझा जाएगा। इसके बाद देखें कहती है किताब मैं क्यों परेशान होने लगी। इसके बाद देखें यहाँ पे वक्फा लगा दिया गया है। आपने ये बात क्यों पूछी। ठीक है, क्यों का है सवाली निशान लगा दिया। कंप्यूटर कहता है कि वो इसलिए कि आज का दौर मेरा है, लोग आपको पढ़ने की बजाय मुझे इस्तेमाल करना पसंद करते हैं। किताब कहती है अरे रहने दो, ज़्यादा शेखी मत बिगाड़ो। तो बेटा ये जो शेखी मत बिगाड़ो ये मुहावरा है। मुहावरा का लफ्ज़ी मतलब कुछ और होता है और इस्तिलाही मतलब कुछ और होता है। मुहावरा जो है ये शेखी मत बिगाड़ो का मतलब ये होता है कि आप शोखे ना हो जाओ, अपनी तारीफ़ें ना करने लग जाओ। ठीक है, मेरी अहमियत आज भी तुमसे ज़्यादा है, इल्म का ख़जाना हूँ, तन्हाई की बेहतरीन साथी हूँ, इसलिए लोग मुझे बहुत अजीज़ रखते हैं। अजीज़ मतलब प्यारा रखते हैं। कंप्यूटर कहता है हाँ, ये देखिए हाँ यानी कि वो आंसर दे रहा है उसके जवाब में। तो वो पुकारने के लिए जी हाँ, अजीज़ रखते हैं मगर पढ़ते कम हैं। मुझे देखिए इस वक्त लोगों की खिदमत करता हूँ। जो मालूमात मतलूब हो चाहिए हों। ठीक है, जो मालूमात आपको चाहिए हों मिनटों में फ़राहम करता हूँ। मुझे मालूमात के साथ साथ लोगों को तफरीह भी देता हूँ और इसीलिए लोग जब ज़रा सी देर को फ़ारिग होते हैं मुझ ही से रुजू करते हैं और किसी से नहीं। रुजू करने का मतलब ये होता है बेटा कि राब्ता करना, किसी से आप राब्ता करते हैं। ठीक है, किताब कहती है अरे भैया ज़रा सोच समझ के बात करो। अरे भैया के बाद देखिए फिर यहाँ पे फ़जाइया लगा दिया है। ठीक है, जब आप किसी को मुखातिब करते हो तो क्या इलामा इस्तेमाल करते हो, फ़जाइया की। ज़बरदस्त। ये जो तुम अपने आप को मालूमात का सबसे बड़ा ज़रिया कह रहे हो, भला तुम तक कैसे पहुँचे। यानी कैसे पहुँचे के बाद देखिए यहाँ पे वो लगा दी उन्होंने सवालिया निशान, मेरे ही ज़रिए ना। तो ये किताब कह रही है कि तुम तक कैसे पहुँचे, मुझको पढ़ के ही पहुँचे ना। मैं ना होती तो लोग इल्म कहाँ से हासिल करते हो, तुम तक मुंतकिल करते। ज़ाहिर सी बात है बेटा, जो हम इल्म हासिल कर रहे होते हैं किताबों से पढ़ते हैं और हम किताबों से पढ़ के कंप्यूटर में उसको फीड कर देते हैं, कंप्यूटर में डाल देते हैं। और कंप्यूटर एक मशीन है जो कि हमारी कही हुई बातें, हमारी उसके अंदर जो इंस्टॉल की हुई बातें वही हमें बताता है। ठीक है, इसके अलावा वो खुद से कुछ नहीं कह सकता। सच्ची बात तो यह है कि इनका सबसे बड़ा ज़रिया कल भी मैं थी और आज भी मैं हूँ। ठीक है, तो ये किताब कह रही है कि तुम अगर ऐसे शोखे हो रहे हो, अपनी तारीफ़ बयान कर रहे हो तो वो तारीफ़ ना बयान करो, क्योंकि सबसे बड़ी जो मालूमात या इल्म का ज़रिया वो मैं हूँ। मेरी वजह से ही तुम तक इल्म पहुँच सका है। इसके बाद देखें यहाँ पे कंप्यूटर कहते हैं अरे। जब आप बेटा अरे भैया या कुछ ऐसी चीज़ें जिससे आप पुकारने के लिए इस्तेमाल करेंगे तो फिर आप बेटा उसको फ़जाइया के निशान लगाएंगे। आप तो नाराज़ हो गई, मेरे कहने का मतलब ये था कि आपको पढ़ने और मालूमात हासिल करने के लिए बहुत वक्त चाहिए, जबकि मैं चुटकियों में चंद बटन दबाने से ही वो मालूमात देता हूँ। इसके अलावा आज का दौर महंगाई का दौर है, कीमती किताबें
کر پڑھنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ تو کمپیوٹر اپنی دلائل دے رہا ہے، اپنی بات کہہ رہا ہے کہ میں اچھا ہوں، جبکہ کتاب اپنی بات کہہ رہی ہے۔ تو یہاں پہ کمپیوٹر کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ میں چند منٹوں میں ہی جو معلومات چاہیے ہوتی ہے وہ دے دیتا ہوں، اور دوسری بات یہ کہ اتنی موٹی موٹی اور مہنگی کتابیں خریدنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے، تو وہ بس ایک بٹن دباتے ہی مجھ سے معلومات حاصل کر لیتا ہے۔ کتاب کہتی ہے دیکھو بھائی کمپیوٹر، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں بیٹا فجائیہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، جس کو مخاطب کرنا ہے اس کے بعد فجائیہ لگانا ہے، تو یہ دھیان بھی آپ نے ضرور رکھنا ہے۔ علم ایک گہرا سمندر ہے، اسے جتنا حاصل کرو کم ہے۔ تم سے کسی چیز کے بارے میں معلومات حاصل کرنا اور بات ہے، اور بے شمار علم حاصل کرنا اور بات ہے، یعنی معلومات حاصل کرنا اور بات ہے، اور بے شمار علم۔ ظاہر سی بات ہے، ہم کسی ایک پوائنٹ پہ تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ایک منٹوں میں چند منٹوں میں وہ معلومات دے دے گا، لیکن بہت زیادہ علم جو ہے وہ ہم کتابوں سے ہی حاصل کرتے ہیں۔ اور تم جو مہنگائی کی بات کی ہے وہ اپنی جگہ صحیح ہے، مگر مجھ سے بے شمار کتب خانے سجے ہوئے ہیں۔ کتب خانے ایسی جگہ ہوتی ہیں بیٹا جہاں پر بکس پڑھی ہوتی ہیں، یا لائبریری کو بھی کتب خانے کہا جاتا ہے۔ لوگ مجھے وہاں سے حاصل کر کے اپنے علم کی پیاس بجھاتے ہیں۔ علم کی پیاس کا مطلب جو علم حاصل کرنے کی جستجو ہوتی ہے اس کو بجھاتے ہیں یا علم حاصل کرتے ہیں۔ آگے کمپیوٹر جواب دیتا ہے کتاب پڑھنے کے لیے بہت وقت درکار ہوتا ہے، آج کا دور بیحد تیز اور مصروف ہے، اس لیے اب کتاب پڑھنے کا رجحان کم ہوتا جا رہا ہے۔ کم از کم اعداد و شمار سے، اعداد و شمار کا مطلب ہوتا ہے کاؤنٹنگ کرنے سے، جو بھی تھیسس ہوتی ہے اس کو کاؤنٹ کرنے سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ تم بھی کچھ کم وقت ضائع نہیں کر رہے لوگوں کا، تم پر بچے فضول کھیل کھیل کر اور بلا وجہ کے دوست بنا بنا کر اپنا قیمتی وقت ضائع کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ ہم کمپیوٹر پہ گیمز کھیلتے ہیں یا کسی سے چیٹ کرتے ہیں، اپنی باتیں کرتے ہیں دوسروں سے، تو اس سے بھی جو وقت جو ہے وہ ضائع ہو رہا ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ صرف کتاب پڑھنے سے ضائع ہوتا ہے، اگر کسی بھی چیز کا غلط استعمال کریں گے تو اس سے بھی آپ کا وقت ضائع ہوتا ہے۔ اور تم کون سا مفت آتے ہو، اچھے خاصے مہنگے ہو، اور اگر تمہارا بھائی جو ہے انٹرنیٹ سے بھی فائدہ اٹھانا چاہیں تو اس کا ماہانہ خرچہ لگ گیا، ٹھیک ہے، آپ جو انٹرنیٹ کے پیکیجز وغیرہ کرتے ہیں تو وہ اس کی بات کر رہی ہے، کتاب کو اس کا بھی تو خرچہ الگ ہے، یعنی کہ وہ اس کو اس کا بھائی کہہ رہی ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ جو لطف کتاب پڑھنے میں ہے وہ بھلا کسی اور چیز میں کہاں، یہ بات تم نہیں جانو گے، لیکن بڑے بڑے قابل اور علم دوست لوگ، قابل یعنی کہ جو عقل مند ہوتے ہیں، کسی کام کا ہنر رکھتے ہیں، اور علم دوست لوگ جو علم کو پسند کرتے ہیں، اس بات سے 100% اتفاق کرتے ہیں کہ میری اہمیت تم سے بہت زیادہ ہے۔ کمپیوٹر کہتا ہے کہ ارے کتاب صاحبہ، میں آپ کی اہمیت سے کب انکار کر رہا ہوں، میں تو بس یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی اہمیت اپنی جگہ مگر درست، مگر میرا استعمال آج کی اس اہم ضرورت ہے، ہم دونوں ہی اپنی جگہ اہم ہیں، بس ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ کو بھی ضرور پڑھا جائے اور مجھے ہی استعمال کیا جائے جتنی ضرورت ہے۔ اب تو آپ میری بات سے اتفاق کرتی ہیں، ٹھیک ہے۔ کتاب کہتی ہے یہ بات تو ٹھیک ہے، آج نہ میری اہمیت کم ہے اور نہ آپ کی، اچھی بات یہی ہے کہ دونوں کا استعمال مناسب طور پر کیا جائے۔ تو یہ تھا بیٹا آپ کا مکالمے کی طرح کا سبق، کتاب اور کمپیوٹر، یعنی کتاب بہتر یا کمپیوٹر۔ اس سے آج آپ نے پڑھائی کی اور اس کے جو مشکل الفاظ ہیں وہ دیکھیں۔ اب آپ نے اس کے مشکل الفاظ کو اچھے سے یاد کرنا ہے، اور اس کے ساتھ سوال نمبر جو 2 ہے آپ کا جملے بنانے کا آپ کی ایکسرسائز میں سے وہ آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ کیا چیز آپ کے لیے بہتر ہے، کیا آپ نے یاد کرنا ہے۔ اس کی اچھے سے پڑھائی کیجیے گا اور یہ دیکھیے گا کہ جو مشکل لفظ ہیں اس کے معنی آپ کو آتے ہو اور صحیح تلفظ کے ساتھ اس کو پڑھنا آتا ہو۔ یہ تھا آپ کا لیسن جو کہ ایک مکالمے کی طرح ہے، اور مکالمے میں آپ نے رموز قاف کا بہت دھیان رکھنا ہوتا ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔